الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق وخاتم النبيين وعلى الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الصادقين المؤمنين ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا ويسر لنا الأمر كما علمتنا وأوزعنا شكر ما آتيتنا اللهم نهج لنا سبيلا يهدي إليك وافتح بيننا وبينك بابا نفذ منه عليك لك مقاليد السماوات والأرض وأنت على اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وسل عليهم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا أو كما قال الله تعالى في مقام آخر يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا اللہ کون کرے انکار تیری شان دا کون کرے انکار اللہ کون کرے انکار تیری شان دا تو مالک مختار کل جہان دا ہمت کرو ذرا کہو سبحان اللہ
अल्लाह कौन करे इनकार तेरी शान दा, कौन करे इनकार। अल्लाह तूए मखलूक वखरी बनाइए, कोई तेरा बागी है ते कोई सौदाई है। अल्लाह तूए मखलूक वखरी बनाइए, कोई तेरा बागी है ते कोई सौदाई है। कई सारी उम्र ननी थी, कई सारी उम्र ननी थी, कई लब दे फिरन मसीती, शौक अजाना दा कौन करे इनकार। अल्लाह कौन करे इनकार तेरिया शाना दा, कौन करे इनकार। अल्लाह तेरी रहमतां दा कोई भी शुमार नहीं, बंदा नहीं ओ तेरा जेड़ा शुक्र गुजार नहीं। अल्लाह तेरी रहमतां दा कोई भी शुमार नहीं, बंदा नहीं ओ तेरा जेड़ा शुक्र गुजार नहीं। ओदी रहमत दे दर खुले, ओदी रहमत दे दर खुले, कोई याद करे कोई भुले, फर्क ईमाना दा। ओदी रहमत दे दर खुले, कोई याद करे कोई भुले, फर्क ईमाना दा कौन करे इनकार। अल्लाह कौन करे इनकार तेरिया शाना दा, तू मालक मुख्तार कुल जहाना दा, कौन करे इनकार। मुख्तसर हमदो शना दुरुदो सलाम दे बाद जीवकार शामाई नु शामेहात, अल्लाह ताला दा बेहद शुक्र है कि उस मालिक ने इस तकरीबे सईद तकमीले कुरान पाक दे सिलसिले दे अंदर मैनू और तुस अहबाब नू इस मुकाम ते जमा होने की तौफीक अता फरमाई। मोहतरम कारी अब्दुरऊफ साहब हाफिज़हुल्लाह, इन्हां दे रफ़का अहबाबे जमात जो इस अदारे नू चला रहे, अल्लाह ताला सब दी मेहनत कोशिश काविश अपनी बारगाह दे अंदर कबूलो मंजूर फरमाए। तुसी ज़ियारत फरमा रहे हो इलाका भर दे मुअज़्ज़ज़ीन उलमाए कराम समाजी मजहबी शख्सियात तशरीफ फरमा ने, बल्कि जमीयत अहले हदीस सिटी दे कायम मकाम अमीर मोहतरम जनाब शेख मुहम्मद इसहाक साहब हाफिज़हुल्लाह ताला और अहले हदीस यूथ फोर्स सिटी फैसलाबाद दे सदर मौलाना मोहसिन हमीद साहब और हाजी राशिद साहब हाफिज़हुल्लाह और तेई चाक तो बरादरे मोहतरम हाफज मुहम्मद अरशद साहब दीगर अहबाब जमात, अल्लाह ताला सब दी मेहनत कोशिश कावश अपनी बारगाह दिंदर कबूलो मंजूर फरमाए। हजरात बहुत ज्यादा बाबरकत लम्हात ने के कुरान पाक दी इस तकरीब दे अंदर मैं और तुसा अहबाब जमा होए हां और ये घड़ियां कबूलीयत दियां घड़ियां होंदियां ने। मैं दुआ गो हाँ अल्लाह ताला सब दे वालिदैन नूं इस आदत नसीब फरमाए कि नाम है बच्चियां दा जिन्हें हिफज किया शेर दिल साहब हाफज शेर दिल माशाल्लाह और हाफिज़ साहल, अल्लाह इन्हां दोवां बच्चियां नूं माँ बाप दे अखां दी ठंडक बनाए। यकीनन इन्हां दोवां बच्चियां दे वालदे मोहतरम वालदा मोहतरमा इन्हां बच्चियां दियां हमशीरा बच्चियां दे भाई ददेहाल वाले ननिहाल वाले असातजा और अदारा चलान वाले तमाम मुबारकबाद दे हकदार ने, बिलखसूस इन्हां बच्चियां दे उस्ताद मोहतरम जिन्ना लफज ब लफज जेर जबर एक एक चीज का ख्याल रख के को पूरा कुरान पाक याद करवाए। अल्लाह ताला हजरत कारी साहब नूं भी सेहत ईमान वाली लंबी जिंदगी अता फरमाए और इन्हां बच्चियां नूं भी अल्लाह ताला सारी जिंदगी कुरान पाक की वफा नसीब फरमाए।
हजरात मेरे को अल्फाज नहीं जिन अल्फाज नाल मैं इस डिग्री की तारीफ करा। अल्लाह की कसम इस कायनात के अंदर जितनिया भी डिग्रियां वो कोई भी डिग्री है सारिया डिग्रियां एक पासे और कुराने पाक दे हिफज की डिग्री एक पासे सारिया डिग्रियां की हसीयत कुराने पाक वाली डिग्री के सामने खत्म हो जाती। वजह ए दुनिया दियां जितनियां डिग्रियां ने उन्नी देर तक ने जिनी देर तक बंदे दियां सावां दियां डोरां चलदियां सावां दी डोर टुटी सारियां डिग्रियां दी हसीयत मुकी। कुराने पाक वाली डिग्री ऐसी है जिहड़ी दुनिया ते भी नाल है कबर दे अंदर भी नाल है हशर दे अंदर भी नाल है और जन्नत दे अंदर भी नाल है। साडे अंदर अक्सर लोग आप सारी जिंदगी किराए के मकाना ते गुजार देंदे ने बच्चियां वास्ते प्लाट लैके छड़ देंदे ने बच्चे बड़े होणगे शादी करनगे अपने मकान बनाणगे अपने घरां दे अंदर सुख नाल रहणगे। रात हर माँ बाप की ख्वाहिश है कि मेरा बच्चा अच्छे मकान दे अंदर रहे अच्छा लिबास पहने अच्छा जूता पहने अच्छे स्कूल दे अंदर जाए अच्छा लिबास होए अच्छा उठना बैठना होए। हजरात ये दुनिया की मुहब्बत के अंदर जो भी असी अपने बच्चे नाल करने अर्जी अगर हकीकतन अपनी औलाद नाल प्यार है ना अपने बच्चियां नूं को दौलत देना चाहते जे तो कुराने पाक की दौलत दे दियो। अल्लाह की कसमे ये ऐसी दौलत है इहदी डकैती का भी डर कोई नहीं तो चोरी का भी डर कोई नहीं। ये बंदे दे नाल नाल है दुनिया ते भी नाल कबर दे अंदर भी नाल हशर दे अंदर भी नाल और जन्नत दे अंदर भी नाल। कुराने पाक दे जिहड़े मैं दो मुकामात तुसां अहबाब दे सामने तिलावत करन दी शहादत हासिल कीती मैं इंशाल्लाह इन्हां दोनों आयात की रोशनी दे अंदर तुसां अहबाब दे सामने चंद गुजारिशात करना चाहवांगा। टाइम बड़ा ही मुख्तसर है मैं इंशाल्लाह 20 तो 25 मिनट गुफ्तगू करांगा क्योंकि मगरब का वक्त करीब करीब है बात समेटन की कोशिश करांगा बड़ी मुहब्बत नाल चंद बातें समाप्त फरमाना। हबीबे किबरिया जनाबे मुहम्मद दुरूद पाक पढ़ो सल्लल्लाहु उची पढ़ो सल्लल्लाहु इंशाल्लाह ठंड लै जानी तुसीं दुरूद पाक पढ़ना ना ते तुहाडे हाथ बुकलां चो बाहर निकल आने ने मुहब्बत नाल दुरूद पाक पढ़ो। रहमत कायनात जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला ने नबी पाक ने सलातो सलाम दे सीना पाक ते कुरान पाक नाज़िल फरमाया फरमाया औधु बिललाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम تبارك الذي نزل الفرقان على عبده على عبده ليكون للعالمين نذيرا फरमाया बाप बरकत तवज्जो मेरा रखना। अल्लाह ताला ने कुरान पाक दे अंदर जो बड़े बड़े मसले बयान किए बड़िया बड़िया बातों का जिक्र किया शुरू दे अंदर लफ्ज़े तबारका लैके आंदा मैं मिसाल के तौर पर दो तीन मुकामात पढ़ना चाहना। अल्लाह फरमाते ने तबारक अल्लज़ी जअला फिस्समाई बुरूजा वजअला फीहा सिराजा वकमरा मुनी अल्लाह फरमांदे ने कहीं ना आप दे लोगो ऐ चंद दी चांदनी दा जिक्र होया सूरज दी रोशनी दा जिक्र होया ऐ पहाड़ां दी मजबूती दा जिक्र होया। अल्लाह तआला लफ्ज़े तबारका दा इस्तेमाल फरमाया कहीं ना आप दे रब ने अपनी बादशाहत दा जिक्र फरमाया फरमाया तबारक अल्लज़ी बियदिहिल मुल्क वहुवा अला कदी।
अल्लाह ने अपनी बादशाहत का जिक्र किया, लफ्ज़े तबारक का इस्तेमाल फरमाया, इंसान की तखलीक का जिक्र फरमाया, फरमाया वाला कद खलकनल इंसान मिन सुलालतिन मिन तीन थुम्मा जअलनाहु नुतफतन फी करारिम मकीन थुम्मा खलकनन नुतफता अलका फखलकनल अलकत मुज़गा फखलकनल मुज़गत इज़ामा फकसूनल इज़ाम लखमा थुम्मा अनशअनाहु खलकन आखर फतबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन। अल्लाह ताला ने लफ्ज़े तबारा का कुरान पाक के अंदर उत्थे उत्थे इस्तेमाल किए, जिथे बड़िया बड़िया चीज़ों का जिक्र फरमाया, जिथे अल्लाह ने अपनी बादशाहत का जिक्र फरमाया, जिथे सूरज की रोशनी ते चंद की चांदनी का जिक्र फरमाया, जिथे इंसान की तखलीक का जिक्र फरमाया, लफ्ज़े तबारा का इस्तेमाल फरमाया, इथे अल्लाह ताला ने अपने कुरान का जिक्र फरमाए। अल्लाह फरमाते तबारा कल्ला दी तबारा कल्ला दी नज़ल अल फुरकान अला अब्दी लियकून लिल आलमीन नज़ीरा। माशाल्लाह तुहाडे साडे मुअज़्ज़ज़ मेहमान तशरीफ लै ने मौलाना कारी अमानुल्ला साहब हाफिज़ाउल्ला, ज़ियारत फरमाओ, तवज्जो मेरे वाल करो, टाइम बड़ा थोड़ा है, मैनू लगता है इंज ही लंघ जाना है, उदो चार बातें बयान कर लिए। बच्चों दरा बिठा दो, कोई आंदा है कोई जाता है, कोई इधर वेख रहा कोई इधर, मैं कुरान पाक पढ़ रहा तो तुम सज्जे खब्बे वेख रहे हो, तो एक दरखास्त करांगा मैं हाथ बन के ए नारियां तो जरा परहेज करो, अल्लाह तुहानू जज़ाए खैर अता फरमाए, चुप करके तकरीर सुनो, अल्लाह तुहानू बरकत दे। तो जो करना रहमत कायनात जनाब मुहम्मद अपने बंदे ताकि लोगों आगाह कर दिता जाए, ताकि लोगों डरा दिता जाए जहन्नम के अदाबा तो, कबर दिया सख्तियां तो, मैदान माशर दिया अल्लाकियां तो। अल्लाह ताला ने इस आया मुबारक दे अंदर कुराने पाक नू फुरकान आखिए। वैसे तो कुराने पाक के अंदर बड़े सारे नाम ने कुराने पाक दे, इते अल्लाह फरमाते ने इन्नहु लकुरआनुन करीम, इते अल्लाह फरमाते ने बल हुवा कुरआनु मजीद, इते अल्लाह फरमाते ने इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफिज़ून, इते फरमाया यासीन वल कुरआनिल हकीम। मैं कुराने पाक के नाम बयान कर लग जावां बात दूर निकल जाएगी। इस आयत अंदर अल्लाह ताला ने कुरान ने पाक नू फुरकान आखिए। फुरकान दा माना अलग अलग करन वाला, फर्क करन वाला। की माना? जिहड़ा बंदा कुरान ने पाक नू सीने लगा लैंदा एक माना देवे, उहनू शिरक ते तौहीद दा फर्क समझ आ जांदा है। एक माना देवे उहनू सुन्नत ते बिदअत दा फर्क समझ आ जांदा है। एक माना देवे उहनू हलाल ते हराम दा फर्क समझ आ जांदा है। एक माना देवे उहनू खयाब ते बेगयाई फर्क समझ आ जाए। दूसरा माना एवे जिहड़ा कुराने पाक नू सीने लगा लेंदे, कुराने पाक नू याद कर लेंदे, अल्लाह ताला इस बंदे दा बाकी लोगां विचों फर्क कर देंदा है। की माना? ये बाकी लोगां विचों वखरा हो जांदा है, ये बाकी लोगां चो उचियां शाना वाला हो जांदा है, ये बाकी लोगां विचों मुकाम पा जांदा है। बतौरे दलील नबी पाक दा फरमान पढ़ना चाहांगा, मेरे पैगंबर फरमांदे ने इन अल्लाह बेआदल किताबी अकवामा फयज़ल बिही आखरीन।
आप फरमाते ने अल्लाह इस कुरान पाक की वजह करके कौमां नूं उच्चियां कर देंदा है, अल्लाह इस कुरान पाक की वजह करके कौमां नूं मुकाम दे छड़ दे, ते कुरान पाक नूं कंड करम की वजह करके कुरान पाक नूं छड़ देन की वजह करके अल्लाह कौमां नूं जलील करके रख देंदा है। अज वेखदा नहीं पिया जिल्लत ते रसवाई मुसलमान दा मुकद्दर बन गई है। 57 इस्लामी ममालक होण दे बावजूद, अस्करी कयादत होण दे बावजूद, एटमी कुवत होण दे बावजूद, कई दिन गिदर गुजर गए ने फलस्तीन दे अंदर मुसलमानां ते जुल्म दी तारीख लिखी जा रही है। छोटे छोटे बच्चियां नूं शहीद किया जा रही है, मावां बहनां नूं शहीद किया जा रही है, हस्पतालां ते बंबारियां कीतियां जा रही ने, छोटे छोटे बच्चे नस्ल कुशी की जा रही है, ते मुसलमान टस तो मस नहीं होंदा पिया। सिर्फ फलस्तीनी नहीं परेशान, सिर्फ फलस्तीन दे अंदर रहने वाले ही नहीं परेशानी दे अंदर, बल्कि हर मुसलमान परेशानी दे अंदर है। ओदी वजह इको ही है, असी कुरान नु छड़ दिता है, कुरान नु कंड कर दिती है। अगर अज कुरान पाक नु पकड़िया हुंदा, सीने नाल लगाया हुंदा, जिवें फलस्तीनियां दे दिल दे अंदर तकलीफ है, साडे दिल दे अंदर भी तकलीफ हुंदी, जिवें उन्हां नु जख्म लगदे ने ते तड़पदे ने, ते असी पाकिस्तान दे अंदर बह के भी तड़पदे हुंदे। अज जिल्लत सिर्फ इस वास्ते कुरान नु कंड कर दिती। अज जनाब अपनी माशी हालत वेख लो, मन आरादान जिक्री फइन्ना लहू मईशतन ज़नका वनहशुरुहु यौमल क़ियामत यामा काल रब्बी लिमा गशरतनी आमा वकद कुंतु बसीरा काल कदालिका ततका यातुना फनसीता गा वकदालिकल यौमतुन सा। फरमाया कायनात दे लोगों, साडे कुरान नूं कंड कर दिती है, असी तुहाडा जीना तंग कर दिता है, अज रोड़ा पैंदा पै जी ए मईशत डिग गई है, मईशत तबाह हो गई है, डालर कंट्रोल दे अंदर नहीं जनाब, दीगर करंसी कंट्रोल दे अंदर नहीं, महंगाई वधदी जा रही है, पैसे की बरकत मुक गई है, पैसे की कीमत घट गई है, वजह इको ही है, कुरान नूं छड़ दिता है। यार सारे खरबे इस्तेमाल करके वेख लैने, नवाज शरीफ नूं भी अजमा लिए, इमरान नूं भी अजमा लिए, जरदारी नूं भी अजमा लिए, आ कदी रब दे कुरान नूं भी अजमा के वेखना, अल्लाह दे कुरान नूं सीने ला के वेखना, अज तैया करके उठना, अज तो बाद आप भी कुरान पढ़ना है, अपनी बीवी नूं भी कुरान पढ़न दा कहना है, अपनी बेटी नूं भी कहना है, अपने भरावां नूं भी कहना है, अपने घर वालियां नूं भी कहना है। अल्लाह दी कसम है, जदों फजर दी नमाज पढ़ेगा, उठ के सारे घर दे जी घर दे अंदर बह के कुरान पढ़नगे, गुरबतां मुक जाणगियां, आसमाना तो रहमतां आ जाणगियां। अल्लाहु अकबर। आइए इज्जत मिलेगी ते कुरान दी वजह करके, बाकी लोगों चो वखरा नजर आएगा ते कुरान दी वजह करके, कुरान दी वजह करके बरकतां आया कर दियां ने, कुरान दी वजह करके रहमतां आया कर दियां ने, गल्लां ते बड़ियां कनवालियां ने। लेकिन मैं बुखारी दी रिवायत तुहाडे सामने रखना चाहना, मेरे पैगंबर दे सहाबी सैयद ना गदर ते उसैद बिन खुदैर रदियल्लाहु तआला अन्हु को बयान करदे ने, एक दिन रात दा वक्त है ते मैं अपने बच्चे नू करीब लटाया होए, मेरा बेटा सोया होए, करीब ही मेरा जानवर घोड़ा बनया होए, मैं अल्लाह दे कुरान दियां तिलावतां शुरू कर दित्तियां ने। एक रवायत दे मुताबिक सूरा बकरा दी तिलावत, एक रवायत दे मुताबिक सूरा काफ दी तिलावत, नबी पाक दे सहाबी कुरान पाक दी तिलावत शुरू कर दे ने। एक वक्त हुंदा सी मुसलमानां दे घरां दे अंदर ऐ जुमे वाले दिन सूरा काफ पढ़ी जांदी सी, हर मुसलमान दे घर सूरा काफ पढ़ी जांदी सी। लेकिन हुण खैर नाल ऐ सूरा काफ पढ़ना ते दूर दी गल, कुल हुवल्लाहु अहद भुल गए ने, मवा दा पैन भुल गए ने, फातिहा पढ़ना भुल गए ने, सूरा बकरा दी आखिरी दो आयतां पढ़ना भुल गए ने, ओए तुसी रब दा कुरान भुल गए। अल्लाह दी कसम जिल्लत रसवाई मुकद्दर बन गई। ऐ वेखो जिन्हां नूं कुरान याद सी, जिन्हां कुरान पाक पढ़िया सी, अल्लाह ने उन्हां ते किवें
रहमतां दा नजूल कीता सी। सहाबी कहंदे ने मैं कुरान पाक दी तिलावत शुरू कीती है, मेरे घोड़े ने हरकत करनी शुरू कर दी, मैं परेशान हो गया किते घोड़ा मेरे बेटे नु नुकसान ना पहुंचा दे, मैं तिलावत बंद कर दी। एक मरतबा भी इंजो है, दो मरतबा भी इंजो है, तीन मरतबा भी इंजो है, मैं तिलावत बंद कर दी है। एंड मैं अपने घर तो आसमाना वल वेखिया, एंड जिवें कुमकुमे ते रोशनियां ते जनाब लाइटां दा झुरमट मेरे घर तो आसमाना वल जा रहा सी। मैं बड़ा हैरान होया, इंज दी रोशनी अज तक नहीं वेखी, इंज दी लाइटिंग इंज अज तक नहीं वेखी, इंज दे फानूस अज तक नहीं वेखे, एडियां सोहणियां रोशनियां अज तक नहीं वेखियां। फजर दी नमाज मेरे पैगंबर दे पिछे अदा कीती है, मेरे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूं सारा वाकिया सुनाए। मेरे आका फरमांदे ने, ओ सैद प्यारिया तैनूं पता है ओ लाइटां किवें दियां सन, ओ कुमकुमे किवें दे सन, ओ रोशनियां किवें दियां सन, सुणियो मैनूं नहीं सी पता। मेरे पैगंबर फरमांदे ने, ओ सैद अल्लाह दे नूरानी फरिश्ते सन, तू अपने घर के अंदर बह के कुरान पढ़ रहा से, आसमाना तो तेरा कुरान सुन वास्ते आ रहे सन, तू कुरान पढ़ता रहिंदा, ओ सुनते रहिंदे, हत्ता के उजाला हो जांदा, मदीने दे लोग अपनिया अखां नाल उन्हां फरिश्तियां दियां ज़ियारतां कर लैंदे। अल्लाह अकबर, अल्लाह बरकतां चाहना है, रहमतां चाहना है, खैर चाहना है, ते अपने बच्चियां नूं कुरान पाक ते लगा दे। आप कुरान पाक पढ़ने वाला बन, ये ना सोचिया कर मैं 35 सालां दा हो गया, मैं 40 सालां दा हो गया, मैं 60 सालां दा हो गया, मैं हुण कुरान पाक की पढ़ने। अल्लाह की कसम, पढ़िया कर कुरान पाक, पढ़िया कर। मैं हदीस सुनावां, तेरा इमाम दादा हुए मां जी ऐशा रज़ी अल्लाह तआला अनघा बयान कर दियां ने, आपने फरमाया नबी पाक अली सलातो वसलाम फरमांदे ने, अल माखिरु बिल कुरान मा सफरतिल किरामिल बररा। नबी पाक अली सलातो वसलाम फरमांदे, जेड़ा बंदा कुरान पाक दा माखरे, कुरान पाक नु सोणा करके पढ़ दे, कुरान पाक नु तजवीद ते किरात नाल पढ़ दे, कुरान पाक दी ज़ेर ज़बर शद मद दा ख्याल रख के पढ़ दे। जे माशाल्लाह तुहाडे बच्चियां ने कुरान पाक हिफ्ज कीता है, कारी साहब ने कल्ली कल्ली जबर जेर शद मद की पहचान कराइए। इत्थे एक दरख्वास्त करांगा, ऐ कुरान पाक हिफज कराण वाले और कुरान पाक हिफज करन वाले बच्चियां नूं हकारत की नज़र नाल ना वेखिया करो। अल्लाह की कसम, यह अजीम लोग ने, ये रब की धरती ते चलते ने कुरान पाक की तलीम हासिल करने वास्ते। आसमाना तो फरिश्ते आके इन्हां दे पैरां तैरां दे थले अपने पर विछा देंदे ने, इन्हां दे पैर जमीन ते नहीं लगन देंदे। मैं कई लोगों बदबख्तां दी जबान विचों सुने, ऐ मदरसियां दे अंदर रहण वाले ये की कर लैणगे, इन्हां दा की पढ़ना। अल्लाह हू अकबर, अल्लाह अल्लाह की कसम जाइए, अज भी मदरसे दे अंदर रहण वाला, अज भी मस्जिद दे अंदर रहण वाला तुहानू खुशहाल नजर आएगा। 25,000 30,000 रुपए लैके अपने घर का निदाम सोहना चला रहे, इहदे चेहरे ते रौनक नजर आउंदी है, इहदे चेहरे दीआं लालियां भखदीआं ने। इधर 1.5 लाख तनखाह लैण वाला पिट दे, कहिंदा मौलवी जी 20 दिन गुजरदे ने, 10 दिन बाकी होंदे ने तनखाह दे, ते पहले बजट मुक जांदे, पैसे मुक जांदे ने। इह कुरान की बरकत है, इह कुरान की रहमत है। अल्लाह अकबर, अल्लाह इन्हां नूं हकारत की नज़र नाल ना वेखिया कर। नबी पाक ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने, अल माग़िरु बिल कुरान मा सफरतिल किरामिल बररा। कुरान पाक दा माग़िर, कुरान पाक नूं ज़ेर ज़बर शद मद दा ख्याल रख के पढ़ वाला, क़यामत दा दिन होएगा। नबी पाक फरमांदे ने, अल्लाह ताला इस कुरान पाक दे माख़र नूं शाना वाले फरिश्तियां दा साथ अता कर छड़ेगा। हुण तुसां कहोगे मौलवी जी फरिश्ते ते सारे शान वाले ने, फरिश्ते ओ बोलो, लेकिन नबी पाक ने फरमाया, मैनू जबरील दस के गए ने, सुनियो जिवें बदर दी लड़ाई दे अंदर शिरकत करन वाले तुहाडे सहाबा सारे सहाबा तो अफजल ने, इवें बदर दी लड़ाई दे अंदर शिरकत करन वाले फरिश्ते सारे फरिश्तियां तो अफजल ने। अल्लाह अकबर, अल्लाह ते अल माहिरु बिल कुरआन मा सफरतिल किरामिल बररा। पता है कुरान पाक आया भी इन्हां दे जरिए, किराम बारारा दे जरिए आसमाना तो कुरान पाक नादल होए। अल्लाह फरमांदे ने, फी सुहुफ मुकर्रमा मरफूअत मुतहरा बिअईदी सफरा किराम बारारा।
قرآن پاک آیا بھی انہاں فرشتیاں دے ہتھاں وچوں اے اللہ اکبر اللہ غار کرنا رحمت کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سارے جگ دے معلم میرے مصطفیٰ جن اب دعانو کلمہ پڑا چھوڑے سارے جگ دے معلم میرے مصطفیٰ جن اب دعانو کلمہ پڑا چھوڑے رب دی جنت نو رستا ہے جاندہ کیڑا ساڑھے مرشد نسانو دسا چھوڑے اس دی تعلیم دا ہے اثر دوستو ہے جو صدیق بڑی آزی قدر دوستو سارا کندہ قبیلہ تے مال و ذر سونے مدنی تو سب کو جی لٹا چھوڑے سارے جگ دے معلم میرے مصطفیٰ جن اب دعان و کلمہ پڑھا چھوڑے رب دا قرآن پڑھی پڑھی کے کیتا بیان اس دی وحدانیت دا ہے کیتا اعلان رب دا قرآن پڑھی پڑھی کے کیتا بیان اس دی وحدانیت دا ہے کیتا اعلان جیڑے گجران تے شجیران نسن پوج دے ایک کو اللہ دے دری تے جھکا چھوڑے سارے جگ دے معلم میرے مصطفیٰ جن اب دعان و کلمہ پڑھا چھوڑے پہلے میرے پیغمبر نے قرآن پاک دے ماخر دی اے عظمت بیان کی تھی پھر میرے پیغمبر فرما دے رہے او بندہ جڑا قرآن پاک پڑھ دائے تیار دائے پڑھ دائے یار دائے اللہ تعالیٰ انہوں ڈبل اجر عطا کر دے ایک پڑھندہ تے دوسرا اڑھندہ ہے کوئی ایسی کتاب جنہوں پڑھن دا بھی پڑھن دے بھی نمبر ملن تے اڑھن دے بھی نمبر ملن ایک کتاب ہے قرآن پاک ہے آؤ جڑ جائیے قرآن پاک دے نال اللہ اکبر اللہ قرآن پاک دنیا تے بھی عزت دین دیئے اے قرآن پاک کتاب ایسی ہے جدی وجہ کر کے دنیا تے بھی عزت مل دیئے خیرکم من تعلم القرآن و علما تو اڑے اندر بہترین و بندہ جڑا قرآن سکھ دے سکھان دے اور اس حدیث نو سمجھڑ واپتے میں قرآن پاک دیا دو ایتنا پڑھنا چاہاں گا اللہ فرماندے نے الرحمن علم القرآن او رحمان جنہیں قرآن سکھایا اللہ اکبر اللہ اللہ دی قسم قرآن پڑھان والا کیوں نہ عزت والا ہوئے سب تو پہلا قرآن سکھان والا کون ہے بولو کون ہے اللہ ہے ادھر ود کے کوئی عظمت ہو سکتی ہے ادھر ود کے کوئی شان ہو سکتا ہے میرا ٹائم میں نے اجازت نہیں دیندا میرا دل کرتا ہے میں جلدی جلدی تو انہوں حدیثاں بھی سنائی جاواں قرآن بھی سنائی جاواں اللہ اکبر اللہ اے قرآن پاک نال تعلق جوڑن والا قرآن پاک نال جڑ جان والا ایڈا خوش نصیب ہے قبر دے اندر جائے گا تے عزت ملے گی ایدے کول سوال کیتا جائے گا تیرا رب کون ہے کہے گا ربی اللہ ایدے کول پوچھا جائے گا تیرا نبی کون ہے کہے گا نبی جی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایدے کول پوچھا جائے گا تیرا دین کی ہے اللہ اکبر اللہ کہے گا دین علیہ السلام ہن عظمت تے قرآن تے غور کرنا قرآن پاک دی محبت ویکھنا قرآن پاک دی وفا ویکھنا اینوں پوچھا جائے گا اے تنا سوالاں دا جواب دتا اے تینوں کنے دسیا رب کون ہے تینوں کنے دسیا نبی کون ہے تینوں کنے دسیا اسلام کی ہے اے کہے گا مینوں اللہ دی کتاب قرآن نے دسیا ہے اللہ اکبر اللہ قرآن دنیا تے وی نال تے قبر دے اندر وی نال تے حشر دے اندر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اقرا القرآن فانہ یاتی یوم القیامہ شفیعا لاصحابہ نبی پاک فرماتے ہیں قرآن پڑھیا کرو قرآن پڑھیا کرو کیونکہ قرآن پاک جڑا دنیا تے رہ کے قرآن پاک پڑھدا رہیا او دے حق دے اندر سفارش کرے گا اللہ فرماتے
فرماندے نے یوم ادلاو تنفع الشفاء الا من ادنا الرحمن ورضي له قولا قیامت والے دن کسے نو سفارے دا حق نہیں ہوئے گا مگر جنو اللہ تعالیٰ پسند کرے گا دیدی بات نو اللہ پسند کرے گا اے قرآن پاک نو اللہ تعالیٰ حق سفارش ادا کرے گا اے قرآن پڑھن والا اے دے حق دے اندر قرآن پاک سفارش کرے گا حدیث پاک دا مفہوم بیان کرنا چاہنا اینی کر کے قرآن دا کاری بھی آ جائے گا میدان معاشر دے اندر تے اللہ دا قرآن بھی آ جائے گا اللہ دی بارگاہ دے اندر قرآن آگے کہے گا اللہ سونے انہوں انج کرنا عزت دا لباس پہنا دے انہوں عزت دا لباس رب پہنا دینگے قرآن کہے گا اللہ سونے انہوں عزت دا تاج پہنا دے انہوں عزت دا تاج پہنا دیتا جائے گا قرآن کہے گا اللہ سونے میں سفارشی بن کے آیا ہاپ دے قرآن تیرا دی ہو جاؤ اللہ فرمان گے جا قرآن دے اکاری میں تیرے تیرا دی بھی ہو گیا انہوں انج کرنا جنت وچ داخل ہو جا قرآن پڑھدا جا تے منزلاں چڑھدا جا اللہ کو اکبر اللہ قرآن دنیا تے بھی نالے جنت دے اندر بھی نالے اللہ کو اکبر اللہ میدان معاشر دے اندر بھی نالے قبر دے اندر بھی نالے او میرے بھائیو ہاتھ بن کے درخواست کراں گا اپنیاں تیاں نو اپنے پتراں نو اپنیاں بیٹیاں نو اپنے بیٹیاں نو کو دولت دینا چاہندے جے قرآن دی دولت دیو اللہ دی قسم دولت بے وفا نہیں جتے سارے ساتھ چھڑ جان گے قرآن اوتھے بھی وفا کرے گا میں تے اکثر کہندا ہوں نا اے 10 15 لاکھ دا جے دے کے بھیج دیو تیاں نو اللہ کو اکبر اللہ اے جہید کم نہیں آنا کاش تو اپنی بیٹی نو قرآن پاک دی دولت دے کے بھیجی ہوندی اے اپنے گھر دے اندر اپنے سسرال دے گھر دے اندر اینوں ہور کوئی چیز نہ وی لبدی اے قرآن پاک دی تلاوت کردی اللہ قرآن دی برکت دی وجہ کر کے اے دے گھر دے اندر ساریاں چیزاں مہیا کر دیندا لیکن افسوس اے اسی بیٹی نو قرآن دے سائے دے تھلے رخ چپ کرنے ہاں بیٹی نو قرآن پاک نہیں پڑھان دے بیٹی نو قرآن پاک دا ترجمہ نہیں پڑھان دے اور مسلمان ایڈا بے وفا ہے میں کہنا ہاں ہر مذہب دے بننے والا اپنے مذہب دے معاملے دے اندر غیرت مند دے عیسائی اپنے مذہب دے معاملے دے اندر غیرت مند دے یہودی اپنے مذہب دے معاملے دے اندر غیرت مند دے ہندو اپنے مذہب دے معاملے دے اندر غیرت مند دے سکھ اپنے مذہب دے معاملے دے اندر غیرت مند دے لیکن مسلمان اپنے مذہب دے معاملے دے اندر غیرت کھو چکی ہے اودی وجہ ہے وے مسلمان دا 4-5 سال دا بیٹا اونوں انگلش آندی ہے مسلمان دا بیٹا میٹرک کر جاندے 500 صفحے دیاں انگلش دیاں کتاباں دا ترجمہ کر دے مسلمان دا بیٹے ایم اے کر جاندے انگلش پڑھ پڑھ بول دے ایک ایک جملے تے کئی کئی جملے انگلش تے بنا لیندے اے کوئی مسلمان دے بیٹے اے کوئی مسلمان دی بیٹی نو قرآن پاک دی سورہ فاتحہ دا ترجمہ پوچھ لو نہیں آندا مابا دا تین سن لو نہیں آندیاں سورہ اخلاص او دا معنی نہیں آندا وہ معزز تھے زمانہ میں مسلمہ ہو کر ہم خار ہوئے تار کے قرآن ہو کر آئیے اگر چاندیو بچیاں نو عزت ملے تو اڈے بچے باقی بچیاں وچوں الگ نظران اچھے نظران اور مقام والے نظران پھر اللہ دی قسمیں اپنے بیٹیاں نو قرآن پاک دی تعلیم دلواؤ دنیا دی بھی عزت ہے قبر دی بھی کامیابی ہے حشر دی بھی کامیابی ہے اور انشاءاللہ قرآن پاک دی برکت دی وجہ کر کے اللہ جنت وچ بھی بلندیاں عطا کرے گا اللہ تعالیٰ کول دعا ہے اللہ جو سنیا سنایا عمل کرم دی توفیق عطا فرمائے قاری یعقوب صاحب انہاں دے والدین اللہ انہاں دی مغفرت فرمائے بھائی محمد ارشد صاحب انہاں دے والد گرامی چودھری ظہور صاحب اللہ انہاں دی مغفرت فرمائے جنت الفردوس دے اندر اللہ مقام عطا فرمائے جو سنیا سنایا اللہ عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین